हाँ जी। और सुना सलीमो, तो कुत्था कुत्था गई हैं। इमरान को तो आज जजों ने भी मशवरा दे दिया है कि मुज़ाकरात करो, मुज़ाकरात। ये सारे मसले मुज़ाकरात से हल होंगे। जस्टिस मंदोखैल ने कहा है कि जी अगर मुल्क में आग लग जाए तो पहले आप ये कहेंगे कि ये आग पाक है या नापाक है, या पहले बुझाने की कोशिश करेंगे। बड़ी समझाया, लेकिन इमरान की खोपड़ी में कुछ नहीं आता। ना ना ना, वो जैसे गाना है ना, वो परी कहाँ से लाऊं जिसे दुल्हन तेरी बनाऊं, कि छोरी कोई पसंद ना आए तुझको, कि गोरी कोई पसंद। इमरान को ऐसी चीज़ें नहीं पसंद। और इसलिए आज और काजी फायदी से ने इमरान को कहा कि हमने आपको जो रोका था ना लाइव तकरीर से, वो इसलिए कि आपने आज साइफर का आप हवाला दे रहे हैं। वो केस हमारे पास हो सकता है आए, आप अभी से क्यों ऐसी बातें कर रहे हैं। बहुत टोका है उन्होंने उसको, इमरान को काफ़ी टोका है। और ये सच साबित हो गया कि उसके ऊपर जो पाबंदी लगाई थी लाइव टीवी चलाने की, वो सही थी, वो सही थी। वो हुआ है जनाब, फैसला महफूज हो गया है। मरीम नवाज साहब ने बहुत अच्छा आज एक इकदाम किया है कि जी प्लास्टिक होने का, जी नो प्लास्टिक। आज से 5 जून से नो प्लास्टिक। जो प्लास्टिक करेगा उसको जुर्माने किए जाएंगे, हैवी जुर्माने किए जाएंगे। ये बहुत बड़ी बात है। नवाज शरीफ साहब का बयान आया है कि जनाब इस मुल्क में तरक्की होनी चाहिए और हमें सब मिल के काम करना चाहिए। और शहबाज शरीफ का आया है कि हम चीन की तरह तरक्की करना चाहते हैं। और मौलाना फजल रहमान साहब का आया है कि जी वो कोयटा और चमन के बॉर्डर पे जो इतने दिनों से धरना दिया हुआ है, उसको हुकूमत जो है वो तवज्जो दे, बिल्कुल दे। ये तो हम भी कह रहे हैं दे, और उनके मसाइल सुने जाएं और उनके मसाइल हल करे जाएं। चमन के इलाके में गली गली में जनाब लड़ाई हो रही है, और कबायली इलाकों को देखा जाए, बॉर्डर पे सारे वो काफ़ी मसले हैं वैसे वाकई, लेकिन हुकूमत टीवी पे आने ही नहीं देती। ये भी तो बड़ी बात है ना, टीवी पे वो आने ही नहीं दे रहे। ठीक, तो ये बातें हुई हैं। और अमीन गंडापुरी को जवाब मिल गया है उसका, फैसल करीम कुंडी का। उसने कहा मेरे पास एक बटन ऐसा है, तुम बड़ी बातें करते हो कि मैं वो दबाऊंगा तो तुम फिर ऑन नहीं कर सकोगे। वो बोला कौन सा बटन है? गवर्नर राज का। क्योंकि ये कह रहा था ना, इसलिए सर जी गवर्नर राज भी ये पीपल्स पार्टी वाले लगा सकते हैं। इन्होंने ही पहले लगाया था एक दफ़ा, याद है आपको? तो ये सूरत हाल है। क्रिकेट का मैं देख रहा था, पाकिस्तान का तमाशा बना हुआ है, और पाकिस्तान जो है वो बड़ी विकटें शिकटें गिर गई हैं उसकी, और अब वो खेल रहे हैं। वो 160 रन का हदफ दिया है, तो लगता तो यही है कोई, मैं दिखा दूं आपको, ताज़ा तरीन भी दिखा दूं कि वो पाकिस्तान हारने वाली पोजीशन में, लगता यही है, क्योंकि उन्होंने कोई अच्छा स्कोर नहीं किया। तो अभी आपको मैं लेटेस्ट बताता हूँ स्कोर, लेटेस्ट। पौष इलाके डिफेंस में गाड़ी पर फायरिंग और नतीजे में सनतकार की हलाकत भी। लूटमार के दौरान मज़ाहमत का नतीजा निकली। तफ्तीशकारों ने वारदात के मुताबिक पुलिस की हासिल करते हुए मुलविस मुलजिमों की तलाश शुरू कर दी है। ये निजम सेठी साहब जो है वो दे रहे हैं, तकरीर कर रहे हैं, चाय भी पी रहे हैं मेरी तरह। मैं आपको थोड़ा सा क्रिकेट का ये बता दूं, ये आ गया। सऊदी अरब में जुल्हज का चांद नज़र नहीं आया, अरब मीडिया, ये भी खबर आ गई है जी। और यानी कि अब सऊदी अरब में यकम जुल्हज 8 जून, ईद उल जुहा 17 जून को होगी, तो हमारी होगी जी 18 जून को। ठीक है।
یہ مجھے لگتا ہے 18 جون کو ہوگی. تو یہ آ گیا ہے جی. اور میں آپ کو کرکٹ کا دکھاؤں. یہ اسحاق ڈار کا بھی بیان آیا ہے اور یہ آیا ہے جی بیان، یہ آ رہا ہے. لو جی، امریکہ کا 94 پہ ایک کھلاڑی آؤٹ ہوا ہے. تو دسو انہوں نے 160 چاہیے نے. ہاں بالکل 12 اوور ہو گئے ہیں، 94 پہ ایک آؤٹ ہے، ٹارگیٹ 160 ہے. اور وہ بالکل جناب وہی جڑا 12 رن تے آؤٹ ہویا سی نا وہی ہویا ہے. باقی انہوں دا حال کوئی نہیں. بالکل ٹھیک ہے، انہوں دا کوئی حال نہیں جی، پتہ لگ گیا. کوئی میچ ہی دیکھ رہے تھے، پتہ لگ گیا انہوں دا کوئی حال نہیں. تے اے جناب نجم سیٹھی دیاں گلاں سنو تھوڑی جیاں. تیسری چیز یہ کہ ساؤتھ انڈیا اس کی بڑی کوشش ہاں مودی جی تیسری دفعہ بن رہا ہے. اسی طریقے سے یہ تامل ناڈو وزیر اعظم سیچرڈے کو کیرلا میں تیسری دفعہ وزیر اعظم بن رہا ہے. بڑا کمال ہے، ویسے کمال ہے. ٹھیک ہے. کہ ساؤتھ انڈیا اس کو کبھی ووٹ نہیں ملے گا. مولانا فضل الرحمان کی جی وہ ایاز صادق کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے. اس نے کہا جی کمیٹیاں بناؤ جو ادھر بارڈر وغیرہ کے سارے مسئلے کے اوپر قومی اسمبلی کی کمیٹی ہونی چاہیے جو ساری یہ تفصیل بتائے. ٹھیک ہے. تو یہ بڑی اچھی بات ہے. اس کا آپ کو انشاءاللہ ہم مزید اپڈیٹ لیتے ہیں، کیونکہ مولانا صاحب نے آج قومی اسمبلی میں تقریر کی ہے. اور میرا خیال ہے اب وہ تحریک شریک والا مرحلہ نہیں ہوگا، لیکن ٹیکنیکل ایک مرحلہ آ سکتا ہے. جو الیکشن ٹرائیبیونل بنے ہیں نا، ان کے اوپر جو کیس چلنے ہیں وہ 40 سیٹیں ہیں جو نون لیگ کی، جو نون لیگ کو اگر وہ دھچکا لگ سکتا ہے، ان میں کافی بڑا دھچکا لگ سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ صورتحال ہے. اور باقی جناب دیکھیں ہم کیا کھا رہے ہیں. یہ دیکھیں، یہ تو اب چائے پی رہے ہیں نا آپ کے سامنے، گھومتی چائے. یہ سر کی آواز آتی ہے ساری، اب نہیں آئے گی. اور نہیں نا آئی، بس وہ بے دھیانی میں وہی پرانی عادتیں ہو جاتی ہے. اور جو کچھ میں آج کھا رہا ہوں وہ بھی دیکھو. یہ دیکھو. السلام علیکم. لو جی یہ بھنڈی ہے، روسٹ کی ہوئی بھنڈی ہے. تو یہ بھنڈی مجھے بڑی پسند ہے. اور یہ پوڑی ہے، حلوہ پوڑی والی نہیں ہوتی جو پوڑی، وہ پوڑی ہے. تو تھوڑا سا حلوہ بھی پڑا ہے، میں سوچ رہا ہوں کہ وہ بھی لے آؤں یا بعد میں وہ شو کروں. حلوہ پڑا تھا تھوڑا سا. اور یہ دیکھیں، یہ جناب حلوہ بھی تھوڑا سا نظر آ گیا آپ کو. یہ تھوڑا سا حلوہ ہے. ٹھیک ہے. یہ بھنڈی، پوڑی، پانی. ٹھیک ہے. اب جیسے میں نے یہ کہہ دیا نا کہ مجھے تو جناب یہ بڑا پسند ہے، بھنڈی پسند ہے. ٹھیک ہے. تو 20 سال پہلے میں نے ایک کتاب میں ذکر کیا تھا، میں نے ایک کتاب لکھی تھی میں نے امریکہ دیکھا. تو اس میں نے ذکر کیا کہ جی مجھے نا وہ گوبھی گوشت بڑا پسند ہے. تو پھر امریکہ میں جس گھر میں جاؤں نا، میرے دوستوں نے آگے گوبھی گوشت ہی بنا کہتا سر جی سانو پتہ ہے تھوڑی پسند ہے گوبھی گوشت. ہر جگہ پہ گوبھی گوشت. میں آکھا یار ہوں اس گھر یا گوبھی گوشت رہے گا یا میں رہوں گا. تو پسند ہوتے ہیں ظاہر ہے ہر چیز کی، چکن میں، مٹن میں، سبزیوں میں. تو سبزیوں میں ویسے یہ بھنڈی وغیرہ مجھے زیادہ پسند ہے. تو